बावन माया के कि सोना तू लगने दूजा फेर भी तू माया पढ़िए एक सोना तू लगने दूजा फेर भी तू माया। चूंकि टाइम भी काफी हो चुका है और मैं चाहता हूं कि हिजर साहब को ज्यादातर सुना जाए, तो मैं एक इशारा आपको, एक आस है सरकार की बारगाह में, मैं मोहब्बत के साथ पढ़ने वाला हूं। मैं कि ये नहीं देखता कि मजमा क्या सुन रहा है, मैं ये सोचता हूं कि मैं क्या पढ़ रहा हूं और मेरी चाहत क्या है। तो मैं अपनी चाहत के मुताबिक आपको एक इशार सुनाऊंगा, उसके बाद एक तराने का शेर होगा, फिर हिजर साहब के हवाले माइक। कदमा सोना आजे सजले कदमा सोना ते शहर मदीने जावा मैं जे सदले के जे जे सब्ज गुंबद छां बैठे है, सब्ज गुंबद छां ठंड कले जे पामा में जे सजले कदमा सोना है जे सजले।
अपने वादे के मुताबिक एक अशार पूरा हुआ। एक अशार मैंने आपको नबूवत के हवाले से सुनाना है, मिलके साथ नारे लगाना। आपने पढ़े तो पता चले कि जैसा आपको सरकार के दीवाने बैठे हैं और मुझे पूछ रहे थे रास्ते में कि यार लोग किस तरह का पसंद करते हैं। मैंने कहा पिंडी बागों वाले लोग दीवाने लोग हैं, आशिक लोग हैं और बड़े सुलझे हुए लोग हैं। आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको पता चलेगा कि वो किस तरह का पढ़ते हैं। बड़ा थोड़ा माइक का आवाज दे दे थोड़ा इको और हाँ। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। ऐसा नहीं असि जिते पिंड च थक गए पुछ पुछ के यार मस्जिद केड़ी है, सानू आवाज नहीं आ रही। तुहानू एना का आवाज होना चाहिए कि इंडिया तक जाए, पता चले कि सरकार के जवान बैठे रहे मोहब्बत नाल। ताजदारे खत्मे नबूवा लब्बे लब्बे लब्बैक या रसूल लब्बैक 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 या रसूल ना झुकने वाले हैं ना बिकने वाले हैं, गैरों के इशारों पर ना रुकने वाले हैं ना झुकने वाले बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं ना बिकने वाले हैं, गैरों के इशारों पर ना रुकने वाले हैं। या रसूल अल्लाह का नारा हमने विरसे में है पाया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। ताजदारे खत्मे नबूवा लब्बै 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 का या रसूलल्ला लब्बै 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 का या रसूलल्ला। हम मिलमोदीन भी हैं गाजी मुमताज भी हैं, जो जान लुटाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। हम मिल मोदीन भी हैं वादी ममताज भी हैं, जो जान लगाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। इसीलिए इमरान आजिज है हम पे बेसाए का साया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। ताजदारे खत्मे नबूवा ताजदारे खत्मे नबूवा लब्बै लब्बै। सामीन मोहतरम बड़े खूबसूरत अंदाज में लब्बैक लब्बैक का नारा तराना लगा रहे थे अब्बास भाई। अल्लाह इनका पढ़ना हमारा सुनना रब अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। सामीन अजीम वकार दुनिया नात का अजीम नाम मदाहे हबीब नबी मदाहे सैयदुल कौनैन जनाब मोहतरम खिजर अब्बास रिजवी साहब आप तशरीफ फरमा हैं। अल्लाह इनकी हाजिरी इनका आना जाना जिक्र करना जिक्र सुनना रब अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आइए बगैर कोई जुमला पड़े बिला ताखीर दो या तीन अशार के लिए मैं दावत दे रहा हूं सुभान कादरी साहब। आप तशरीफ लाते हैं और उसी कलाम के दो या तीन मिसरे पढ़ेंगे जो इनको हुक्म है। बस दो शेर ते एक शेर ओदा हां बेशक तुसी दुरूद ही पढ़ो जरा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह बलिजे सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے سبحان اللہ. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. خدا کرے پنج تن نسبت اے میرے کام آئے ہمیشہ پنج تن نسبت اے میرے کام. میں اس یقین پھر کہیں گے کہ واپس میرا غلام آئے آئے. وہ پھر کہیں گے کہ واپس کہ
غلام نعرہ حیدری کل ایمان نعرہ حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ سامعین محترم بڑے خوبصورت انداز میں خوبصورت آواز میں کلام پیش کر رہے تھے سبحان قادری صاحب اس بچے نال خضر بھائی مینوں اس واسطے پیار بڑا ہے کہ ساڈے ایک ویر ساڈے دوست جناب دلاور حسین جلالی صاحب اللہ تعالیٰ انہوں دی قبر تے کروڑ حرام تعالیٰ نزول فرمائے ساڈے چونڈا دے ایک بہت ہی خوبصورت خوبرو نعت خان صاحب اور اے انہاں دے شاگرد بھی رہے نے اس واسطے انہاں دی شاگردی دی وجہ تو میں ذاتی طور تے بڑا پیار کرنا ٹھیک ہے نا ہونا بھی چاہیے نا تے تساں بالکل سبحان اللہ اس واسطے نہیں آکی کہ گھر جا کے آکھاں اللہ دے بندے ہو جدوں اے نہیں ویکھی تے یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے ارے دیکھا تو کرو وہ کیا کہہ رہا ہے یہ دیکھا کرو وہ کیا کہہ رہا ہے بس ایک جملہ کہہ رہا ہوں اور اس کے بعد اپنے ایوان کے عظیم ثنا خان کو دعوت سخن دے رہا ہوں ایک کا مطلب ایک فصلوں کو پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں ایک جملہ بس ایک جملہ فرحان چراغی صاحب بڑا خوبصورت انداز میں آپ نے بھی پڑھا اور دل کر رہا تھا کہ سنتے لیکن وقت کے دامن میں گنجائش نہیں تھی آپ نے خود ہی چھوڑ دیا مائے توجہ ایک جملہ بس عقیدے کا فصلوں کو پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں فصلوں کو پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں پھر کہہ رہا ہوں اگلے جملے کا استقبال کرے آجے فصلوں کو پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں صحابہ کی محبت نہ ملے عقلیں اجڑ جاتی ہیں صحابہ کی محبت نہ ملے عقلیں اجڑ جاتی ہیں اگلے جملے پر مجھے نہیں پتا کون بولے گا کون سنے گا کس کے سر سے آواز پرواز کر کے کنگرا کراس کر جائے گی لیکن جملہ سن فصلوں کو پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں صحابہ کی محبت نہ ملے عقلیں اجڑ جاتی ہیں اہل بیت کی محبت نہ ملے خدا کی قسم نسلیں اجڑ جاتی ہیں نسلیں اجڑ جاتی ہیں اگر چاہتے ہو نسلیں سلامت رہیں صحابہ و اہل بیت کے دامن کو پکڑ لو دنیا بھی آسان ہو جائے گی آخرت بھی آسان ہو جائے گی آئیے بلا تاخیر اپنے ایوان کے خوبصورت خوبرو ثنا خان مداح حبیب نبی مداح سید الکونین اور دلاور حسین جلالی صاحب کے برادر اکبر جناب محترم المقام عزت ماب حافظ محمد بابر چاند سائے محمدی سیفی آپ تشریف لاتے ہیں اپنی حاضری اپنی نوکری حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں نعرہ تسی بلند کرے آ دے تے جاگ دیا مل کے بولے آ دے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نبی والا ہاتھ چوک کے بولے نعرہ رسالت علی والا ہاتھ چوک کے بولے نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تمامی حضرات مل کر دے پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم لے یا حبیب اللہ کیا دکھیاں جا کے دکھیاں غم خارا گئے ہن خیر
हो या खुशियां किम नबियां सरदार आ गए सरदार आ गए सरदार आ गए हुए सरकार आ गए सरकार आ गए हुन खैरे सुल्तान जो होयो दो जगदा तेरी नो कर कुल कहे ना ते तेरे कैन ते सूरज उग पैदा तेरे कैन ते होंदी राते तेरी हाँ सिफत सना के ये इतनी कदने औकाते अले हमद तू ले बन्नास तोड़ी सारा कुरान ते तेरी नाते सारा कुरान ते तेरी नाते अलहमद तू ने वन्नास तोड़ी सारा कुरान ते तेरी नाते बड़ा ही खूबसूरत कलाम सनाखा मौजूद है सुभाष भाई सदया जे सरकार मदीने जावांगे इते हर दिल दी आवाज है किला किला दिल करता मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे बस भाई सदया जे सरकार मदीने जावांगे सुभान अल्लाह सदया जे सरकार सदया जे सरकार मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे और जालियां सीने ला के रोजे पाक दिया जालियां सीने ला के रोजे मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे सदया जे सरकार मदीने जावांगे टाइम चुके बहुत ही थोड़ा है आका लजपाल दिया आमिना दे लाल
दिया आका लजपाल दिया आमिना दे लाल दिया गल्ला मिठियां ते प्यारियां निरालियां आका लजपाल दिया आमिना दे लाल दिया आका लजपाल दिया आमिना दे लाल दिया गल्ला मिठियां ते प्यारियां निरालियां रब दे जमाल दिया नबी लजपाल दिया रब दे जमाल दिया नबी लजपाल दिया गल्ला मिठियां ते प्यारियां निरालियां अब्बास भाई पत्थर भी मजबूर होवे दुखां विच चूर ते पुकारे आका मेरा करे लजपालियां आका लजपाल दिया आमिना दे लाल दिया गल्ला मिठियां ते प्यारियां निरालियां निस्बत से मैं चाहती हूँ मुर्शद सामने बैठे हैं तो मेरा रंग ना आए तो ना समझ नहीं समझता हूँ अल्लाह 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 चिड़ियां गुड़ियां आपे उड़ियां कदे न चढ़न उचाया कदे न चढ़न उचाया बस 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 बस
کچھ فرمائش کی، میں صرف ایک شعر پڑھوں گا۔ آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، اما حلیمہ دا گھر ہے، جدو آئی نا سرکار نو لے کے تے دائیاں پوچھ دیا نا کہ تیرے گھر تے کدی چاندن نہیں سی ہویا، کدی روشنی نہیں سی ہوئی، اج نور دیاں لٹا کے صبح دی اٹھنا۔ اما حلیمہ کی آندیاں نے، آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، جدا مل کوئی نہیں وہ ملے لالے، جدا مل کوئی نہیں وہ ملے لالے، جڑا سب تو سونا اون لے کے آئی، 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 آنکھیں حلیمہ ہویا کمالے، جدا مل کوئی نہیں وہ ملے لالے، جڑا سب تو سونا اونوں لے کے آئی، اونوں لے کے آئی، اونوں لے کے آئی، اونوں لے کے آئی۔ سامعین محترم، بڑے خوبصورت انداز میں خوبصورت کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے تھے، اللہ ان کا پڑھنا ہمارا سننا رب اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اور بات نبی کے حسن کی ہو رہی تھی، ایک ربائی پڑھتا چلوں اور اپنے ایوان کے اگلے ثنا خان کو دعوت سخن دیتا ہوں، توجہ ہے تو ایک باری بولو ذرا سبحان اللہ، پھر کہہ لو ذرا سبحان اللہ۔ بڑی معروف ربائی، اور اسی کا سہارا لے کر میں مائک خضر بھائی کے حوالے کروں گا۔ کملی والے آ، نبیاں دی صف اندر جویں تسی سجے کوئی سجے آئی نہیں۔ کملی والے آ، نبیاں دی صف اندر جویں تسی سجے کوئی سجے آئی نہیں، تیرے اتے درود و سلام پڑھدا کوئی عاشق بھی اج تائیں رجے آ نہیں۔ حالانکہ شاعر نے ایسے کلام نہیں لکھا، شاعر نے اور انداز میں لکھا، میں اس انداز کو چھوڑ رہا ہوں، شاعر نے کچھ اور لکھا، میں کچھ اور پڑھ رہا ہوں، میں اپنی عقیدے کی بات کر رہا ہوں، شاعر نے اپنے عقیدے کی بات کی۔ کملی والے، نبیاں دی صف اندر جویں تسی سجے کوئی سجے آئی نہیں، تیرے اتے درود و سلام پڑھدا تیرا کوئی بھی عاشق اج تائیں رجیا نہیں۔ لج پرورا عربیا مہربانا، تیرے بعد پردا مسکینہ دا کسے کدی آئی نہیں، سارے نبی سردار تسلیم کر گئے، ٹنکا انج تے کسے دا وجی آئی نہیں، ٹنکا انج تے کسے دا وجی آئی نہیں۔ حضرات آئیے بلا تاخیر دعوت سکن دے رہا ہوں، دنیا انعت کا عظیم نام۔ اور سب سے پہلے جب میں نے خضر عباس کو سنا تھا، وہ چک سانتھل کی سرزمین تھی اور کافی سال گزر گئے، وہاں پر انہوں نے ایک جملہ پڑھا تھا، اور کبھی بھی محفل میں موجود ہوئے تو میرے کہنے کے بغیر ہی انہوں نے پڑھ دیا، ٹھیک ہے نا؟ اور بڑا عجب رنگ بنا، عجیب کیفیت تھی چک سانتھل میں، اور اس وقت ملاقات تو تھی لیکن سنا نہیں تھا۔ میں دعا کرتا ہوں ان کے لیے رب کائنات ان کی آواز میں، ان کی عمر میں اللہ اور برکتیں عطا فرمائے۔ آئیے بلا تاخیر دعوت سخن، دعوت ناتے رہا ہوں، مداح حبیب نبی، مداح سید الکونین، جناب محترم محمد خضر عباس رضوی صاحب، نعروں کی گونج میں استقبال کریں، میں مائک حوالے کر رہا ہوں، مل کے بولیے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ نبی والا جتھے جتھے بیٹھا نا، دوویں چک کے بولے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا رحمۃ للعالمین سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ਦਰਾ ਜਾਗਣ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੰਦੇ ਹੋਇਆ ਸਾਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਕਿਦਤ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਇਹ ਜ਼ੋਕ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਨੂੰ ਇਸ ਜਜ਼ਬੇ ਨੂੰ ਬੇਹੱਦ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮਹਿਫਿਲ ਦਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੁਝਨਾ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਸ ਬਰਕਤ ਮਹਿਫਿਲ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਣਨਾ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਬਾਸ ਭਾਈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਐਸੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੇ ਅਬਾਸ ਭਾਈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਫਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਇਹ ਐਸੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕਈ ਸਨਾਖਾਂ ਬਣਾਏ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਇਆ ਤਾਂ ਦੇਰ ਕੇ ਅਮਲ ਸਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਕਾਇਮ ਉਦਾਇਮ ਫਰਮਾਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਨੇ ਕਿੱਡਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬੜੀ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਆਪ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਿਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਮਰੇ ਖਿਜ਼ਰੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੋ ਕਲਾਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਇਖਤਸਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮੇਰੇ ਖਿਦਮਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜਾਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਥੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਣ ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਸਾਨੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜਰਾ ਜੁੜ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਸਹਾਬ ਦੀ ਸੁਨਤ ਜਰਾ ਹਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕਹਿ ਲਓ ਜਰਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਵਜਦਾਨ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਸੋਹਣਾ ਅਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਜਮਾਲ ਚ ਸਿਰ ਬਖਤ ਆਤਾ ਫਰਮਾਏ ਕਹਿ ਦੋ ਆਮੀਨ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵਸਲਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲੀਜੀ ਸੱਲਲਾ ਹੋਣੇ ਕਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵਸਲਮ ਅਲੈ ਕਯਾ ਹਬੀਬ रास्ते साफ बताते हैं सुबह के आ पाते हैं साफ बताते हैं कि आप आते हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं और चाँद तारों तारों में नसीराज बड़ी हलचल है
यही आसार बताते हैं के आबादी है। और ये न सोचो, ये ना सोचो क्या कि वो आएंगे तो बैठेंगे कहाँ। ये ना सोचो कि वो आएंगे तो बैठेंगे कहाँ। साडा ईमान है कि जिथे सरकार की महफल होंगी सरकार तशरीफ फरमा दे। हाँ ये गल ओदे लई है जिहदा सरकार दी अकीदा है कि ये ना सोचो के वो आएंगे तो बैठेंगे कहाँ। बाबा जी किथे बैठे ने, बाबा जी फरमाते हैं अरे वो तो खुशबू की तरह दिल में उतर जाते हैं, वो तो खुशबू की तरह दिल में उतर जाते हैं। ये ना सोचो कि वो आएंगे तो बैठेंगे कहाँ, अरे वो तो खुशबू की तरह दिल में उतर जाते हैं। जिदा जग परवाना ओ बाबा सैयदा हसनैन दाना। कैसा माशाल्लाह बुजुर्ग मेरे बैठे बाबा जी पंजाबी दी गल है बड़ी बड़ी सोहनी सोहनी वंड कढ छड़ी बुजुर्ग। हां तवज्जो बेटा बैठ जाओ, फिर ऐसी गल कि सुभान अल्लाह कहना मजबूरी बन जाएगी। की फरमांदे ने कि रब शाना वाला है कुछ आ किस गल विच जरा गोडियां तो हाथ ला के उच्ची कह दो सुभान अल्लाह। हो रब शाना वाला है, रब शाना वाला है, पर जिन्हें सानू रब दसिया वो सोना कमली वाला। इतनी सजा हाथ बुलंद करके मिल के कहना है जिन्हें सानू रब दसिया सब बोलो, जिन्हें सानू रब दसिया सोना कमली सब बोलो, जिन्ने सानो रब दसिया सोना कमली वाला है। हम दे बारी तारा तो अपनी हाजिरी का आगाज कर रहे हैं और ऐसा कलाम से जो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया जो सुनिया गया है तो कलाम ही सोना मेरी की औकात समात फरमाओ मुहब्बत दे नाल दिल दे कन्ना नाल। और ये गल को आम नहीं, बाबा जी बैठे ने इधर भी बुजुर्ग बैठे ने इधर मेरे उस्तादां जो शुमार है। मैं दुआ करनी है बेटा खामोश, मैं दुआ करनी तुसी हाथ बुलंद करने ने दुआ की शक्ल तो बुजुर्गों ने आमीन कहना है तो बैठे सरकार दे मिलाद चो तो इंशाल्लाह झोलियां भर के जाएंगे सारिया दी। हाँ इधरा इधर माइक का वाली खोल के तुम्हें पता है सानू टुरन वाले लोग ने जी माशाल्लाह वजदान सोच सिस्टम थके गले इन्हों की वजह तो अं कामयाब हाँ।